अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। We're going to mute it now. I'm just muting everybody. चलें ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह ट्यूसडे को हमने कंप्लीट किया था सूरह मायदा की अप टू आया नंबर 70। तो आज हम इंशाल्लाह सूरह मायदा की आया नंबर 71 से स्टार्ट करते हैं। आया नंबर 71 क्या है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहीं, ये तो 71 है, मैंने तो 72 सेकंड, सॉरी। वहसिबू अल्ला तकून फितनतुन फअमू वसम्मू सुम्मा ताबल्लाहु अलैहिम सुम्मा अमू वसम्मू कसीरुम मिनहुम वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। ऐसी जगह पे रुका हुआ है एक पेज पे कि वो आधा रुक जाता है। चलें कोई बात नहीं, इसीलिए हिफ्स करना चाहिए जो नहीं किया, अल्लाह ताला तौफीक दे। चले, हसिबू, हसिबू के रूट लेटर्स क्या है? हा सीन बा, यानी कि गुमान करना, टू अज्यूम, अज्यूम करना, गुमान करना, टू थिंक, सोचना, ये ख्याल करना, ये सब है। हसिबू एंड दे थॉट एंड दे अज्यूम्ड अल्ला तकूना फितनतुन, अल्ला तकूना दैट नॉट, Allah that not takuna, there will be fitnatun, any trial, that there not, that there will be no trial, मतलब and they thought, कौन लोग जिनके बारे में हम पढ़ रहे थे ट्यूसडे को, कि वो ये सोच रहे थे कि हमारे ऊपर, उन्होंने सोचा, उन्होंने समझा या उन्होंने गुमान किया, जो भी है, कि उनके ऊपर कोई आजमाइश नहीं होगी, उर्दू में होगा, और उन्होंने सोचा या गुमान किया या समझा कि नहीं होगी कोई आजमाइश उनके लिए। ठीक है ना, इसमें उनके लिए नहीं लिखा हुआ है, लेकिन मतलब यही है। हसिबू अल्लाह तकूना फितनतुन फअमू वसम्मू, फअमू वसम्मू, अमू के रूट लेटर्स हैं ऐन मीम या, और सम्मू के है साद मीम मीम। इसका मतलब यह है, अम्मू का मतलब है कि ब्लाइंड हो जाना। अमू, अम्मू नहीं है, सॉरी, अमू, सम्मू है लेकिन अमू है, अमू के ऊपर शद्दा नहीं है। तो दे बिकेम ब्लाइंड, फअमू, लेकिन वो ब्लाइंड हो गए, दे बिकेम ब्लाइंड, वो क्या हो गए? वो बहरे हो गए। ना सॉरी, फअमू मैंने उल्टा बोल दिया था, हाँ ठीक है, बहरे नहीं, मतलब कि वो अंधे हो गए। वही मैं कह रही, कुछ गड़बड़ लग रहा है, ब्लाइंड कह रही हूँ और बहरे हो गए कह रही हूँ, कुछ दिमाग। फअमू, सो दे बिकेम ब्लाइंड, यानी कि वो अंधे हो गए। वसम्मू एंड दे बिकेम डेफ, और वो बहरे हो गए। दोबारा से रिपीट करते हैं, बहुत मैंने कुछ खिचड़ी बना दी है। एंड दे थॉट दैट दे विल नॉट हैव एनी ट्रायल, सो दे बिकेम ब्लाइंड एंड डेफ, और उन्होंने सोचा कि नहीं होगी कोई आजमाइश, सो वो अंधे हो गए और बहरे हो गए। अब क्लियर हो गया। सुम्मा ताबल्लाहु, देन टर्न्ड अल्लाह टू देम, अल्लाह ने उनकी तरफ रुजू किया, अल्लाह ने उनके ऊपर मेहरबानी की, अल्लाह ने उनको समझ लो कि माफ कर दिया। अलैहिम, अपॉन देम, सुम्मा ताबल्लाहु अलैहिम, सो टर्न्ड अल्लाह टू देम, फिर मेहरबानी कर दी अल्लाह ने उन पर। सुम्मा, देन, अगेन अब आ गया, फिर आ गया, देन अमू वसम्मू कसीरुम मिनहुम, अमू अगेन वो became blind, वसम्मू and became deaf, कसीरुम मिनहुम many of them, Allah turned to them but again they became blind and they became deaf, many of them। अब कसीरुम मिनहुम, सबके सब नहीं है, कसीरुम मिनहुम उर्दू में है। फिर मेहरबानी की अल्लाह ने उन पर अपना करम किया, और फिर लेकिन फिर अंधे हो गए और फिर बहरे हो गए अक्सर उनमें से। सुम्मा यानी फिर से बहरे हो गए, फिर से अंधे हो गए उनमें से अक्सर। वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून, एंड अल्लाह इज बसीर, अल्लाह इज सीयर ऑफ व्हाट दे डू। बसीर का मतलब है सीयर, ये हम कर चुके हैं। बिमा यामलून, व्हाट दे डू, जो अमल वो करते हैं, और अल्लाह खूब देखने वाला है उसको जो वो अमल करते हैं। अब इसकी तफसीर को देख लेते हैं, सिंपल सी है। हसीबू, मैंने आपको बताया, इसका मतलब ये कि सोचना, गुमान करना, टू अज्यूम, टू हैव एन ओपिनियन, यानी उन्होंने ये अपनी तरफ से, मतलब उन्होंने अपनी तरफ से ये सोचा। किन्होंने सोचा? जूस ने। वो जूस जो थे, यहूदी थे, उन्होंने तमाम सिंस जो है वो कमिट किए,
आपने देखा किस तरह हमने पढ़ा, ये भी किया, अल्लाह पे बिलीव नहीं किया, अमल नहीं किया, सब कुछ, और फिर लॉज को तोड़ा, सब कुछ किया। अब ये सब करने के बाद अल्लाह ताला 71 में, 70 तक हमने ये पढ़ा, 71 में अल्लाह हमें ये बता रहे हैं कि उन्होंने सारे सिंस कमिट किए और उन्होंने ये सोचा कि अल्लाह हमें फितने में नहीं डालेगा, और उन्होंने ये भी अज्यूम किया कि फितने में भी यानी ट्रायल में भी नहीं डालेगा, और ये भी अज्यूम किया कि अल्लाह ताला उनको पनिश भी नहीं करेगा, उनको सजा भी नहीं देगा। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह के चोजन पीपल हैं। आपको पता है ना कि वो अपने आप को अल्लाह के चोजन पीपल समझते हैं। तो अल्लाह ने क्या किया, जब उन्होंने इस तरह किया, अल्लाह ने फिर जब दोबारा से उन्होंने नाफरमानी की तो अल्लाह ने उनको ब्लाइंड कर दिया फ्रॉम द ट्रूथ। अल्लाह ने, उससे क्या हुआ, जब अल्लाह ताला ब्लाइंड कर देता है फिर क्या होता है, दे आर नॉट एबल टू सी द ट्रूथ। और फिर अल्लाह अगर उनको बहरा कर देता है, दे आर नॉट एबल टू हियर द ट्रूथ। इसका क्या मतलब है, अगर हम ट्रूथ को देख भी नहीं सके, समझ भी नहीं सके, सुन भी नहीं सके, तो हमारे लिए कोई गाइडेंस ही नहीं है ना। तो एंड रिजल्ट ये है, इट मेंट कि देयर वाज नो गाइडेंस फॉर देम। लेकिन अल्लाह ताला ने उन लोगों को फॉरगिव कर दिया। ताबा का मतलब है कि तौबा करते हैं, लेकिन रुजू करने को भी कहते हैं कि अल्लाह ताला ने उनकी तरफ रुजू किया। अल्लाह, उसका मतलब अल्लाह ताला ने उन्हें माफ कर दिया। इतना सब करने के बावजूद अल्लाह ताला ने उन्हें माफ कर दिया। लेकिन जब थोड़ा अरसा गुजरा, वो दोबारा अपने पुरानी प्रैक्टिसेस पे आ गए और दोबारा से उन्होंने अपने आप को अंधा बहरा गूंगा बना दिया। तो क्वेश्चन ये है, सिंपल सा क्वेश्चन है, आई एंड दिस वन विद दिस, कि अल्लाह ताला जब उनको कहते हैं कि भाई मैंने तुमको मौका दिया, तो फिर वो दोबारा से वो कैसे ब्लाइंड हो जाते हैं और कैसे डेफ हो जाते हैं। इसका सिंपल सा जवाब है कि जब इंसान अपनी नफ्स को फॉलो करता है, जब अपनी डिजायर्स को फॉलो करता है। नफ्स का मतलब होता है सोल, स्पिरिट, लेकिन उसके मतलब जो हमारा दिल कहता है हम वो करेंगे। जब हम अपने दिल की सुनना शुरू कर देते हैं, अपनी नफ्स की सुनना शुरू कर देते हैं, तो हम अंधे बहरे हो जाते हैं, क्योंकि उस वक्त हमें सच्चाई दिखाई नहीं देती है। वी कैन नॉट सी, वी कैन नॉट हियर द ट्रूथ, एंड दैट्स व्हाई गाइडेंस हम कहाँ से लेते हैं, अपने दिल से लेते हैं। ये दिल हमें गाइड करे या हमें मिसगाइड करे, वी डोंट नो। तो इसीलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं, बाद में कह रहे हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून, कि अल्लाह ताला बसीर है, उनको सब कुछ मालूम है। अल्लाह ताला के पास जो चीज विजिबल है या इनविजिबल है, अल्लाह नोज एंड अल्लाह सीज। और इसी तरह उनको सब मालूम है कि कौन क्या कह रहा है, कौन क्या कर रहा है। फुल्ली अवेयर है अल्लाह हर एक की सिचुएशन से, मेरे आपके हर एक से, हम क्या कह रहे हैं, हम क्या सुन रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, सब कुछ अल्लाह को मालूम है। हम इससे क्या सीखते हैं, ये छोटी सी आयत है, हम इससे क्या सीखते हैं, हम ये सीखते हैं कि अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है हम पे, अल्लाह ताला की मर्सी है हम पे, अल्लाह ताला की रहमत है हम पे। क्यों? कि अल्लाह ताला ने हमें छोड़ नहीं दिया इस दुनिया में भेज के, जंगल में, सहरा में, कि जाओ अपना रास्ता ढूंढो, जाओ सही रास्ता ढूंढो। ये हम बार बार रिपीट करते हैं। अल्लाह ताला की मेहरबानी, अल्लाह ताला के करम है। क्या करम है? कि अल्लाह ताला ने नबी और रसूल भेजे। वो नबी और रसूल जो आए हमारे पास, वो हमें गाइड करते रहे सीधे रास्ते की तरफ। और फिर हम ये भी देखते हैं कि अगर हम अपने कॉवेनेंट को ब्रेक करें, जैसा कि उन लोगों ने ब्रेक किया, इन यहूदियों ने ब्रेक किया, उन लोगों को वार्निंग दी है अल्लाह ने कि आप अपने कॉवेनेंट को ब्रेक कर रहे हैं। उन्होंने मैसेंजर्स को डिनाई किया, मैसेंजर्स को अपोज किया, मैसेंजर्स को कत्ल किया, सब कुछ किया। तो हम इससे क्या सीख रहे हैं? हम ये सीख रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको जो कुछ बताते हैं कुरान के बारे में, अल्लाह के बारे में, गैब के बारे में, हमें वो एक्सेप्ट करना है और हमें वो फॉलो करना है। तो इसी तरह हम अपनी आंखें और अपने कान और अपने दिमाग सब खुले रखेंगे तो हमें गाइडेंस मिलेगी। और अगर नहीं करेंगे, हम सिर्फ अपने डिजायर्स या अपनी नफ्स पे चलेंगे, तो हमारे लिए गाइडेंस बहुत मुश्किल है। क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमारा दिल कह रहा है, जो हमारी डिजायर्स कह रही हैं, लेकिन वो हमारे दीन में हो सकता है एक्सेप्टेबल ना हो। तो इसीलिए हमें, जब हम अपनी नफ्स को फॉलो करते हैं तो हमें अपने मिस्टेक्स भी नहीं नजर। सबसे बड़ा लेसन ये है कि जब हम अपनी नफ्स को ही फॉलो करते हैं और कोई प्रॉपर गाइडेंस आई हुई को, हमारे सामने कुरान है, हमारे सामने हदीस हो, तो नहीं फॉलो करते हैं, वी कैन नॉट सी आवर ओन मिस्टेक्स, क्योंकि हम तो वो कर रहे हैं जो हमारे दिल चाह रहा है। तो हमें ये लास्ट ये कि हमें ये अज्यूम नहीं करना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें मजीद फितने में नहीं डालेंगे या अल्लाह ताला हमें पनिश नहीं करेंगे। अगर अल्लाह ताला दोबारा से मर्सी करते हैं, दोबारा से ताबा करते हैं, यानी वो अपने बच्चों बंदों की तरफ रुजू करते हैं, जबकि उन्होंने इतने बड़े बड़े गुनाह किए, ऐसा सब किया, तो हमें भी यही सीखना चाहिए कि वो टाइम आने से पहले अल्लाह ने हमें तौफीक की तौबा दी है। कैसे तौबा की तौफीक दी है? कैसे दी है? क्योंकि अभी हम जिंदा हैं,
جب تک ہم زندہ ہے, ہمارا ضمیر زندہ ہے, جب تک ہم توبہ کر سکتے ہیں. جب ہمیں موت نظر آ جائے گی تب توبہ قبول نہیں ہوگی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں سے بنا دے جو توبہ کر لے فوراً, اگر ہم کوئی غلط کام کرے اسی وقت اللہ سے توبہ کر لے, اور بس اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کو قبول فرما لے. اچھا, یہ جو میں کہتی ہوں نا نیکسٹ آیت جو ہے, یہ بہت زیادہ بہت کلیئر اور واضح لاجک ہے. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من انصار. لقد کا مطلب کیا ہے؟ certainly مطلب there is no doubt about it. certainly کفر الذین have disbelieved, الذین those who قالوا they said, ان اللہ indeed Allah ہوا he is المسیح the Messiah ابن مریم, he is Messiah son of Maryam. certainly have disbelieved those who said indeed Allah he is Messiah son of Maryam. یقیناً کفر کیا جن لوگوں نے کہا بے شک اللہ وہ مسیح ابن مریم ہے. وقال المسیح, اور although said the Messiah نے کہا, عیسیٰ علیہ السلام نے کہا, یا بنی اسرائیل, او children of Israel, اعبدو یعنی worship اللہ, یعنی worship اللہ, ربی و ربکم, who is my Lord and your Lord, who is my Rabb and your Rabb. Although said the Messiah, O children of Israel, worship Allah, my Rabb and your Rabb. اس میں اعبدو کا کیا مطلب ہے؟ اعبدو اس فعل الامر, worship, حکم دے رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام نے حکم دیا بنی اسرائیل کو, اپنے لوگوں کو, جبکہ کہا, اردو میں بھی کرتے ہیں, جبکہ کہا مسیح ابن مریم نے, اے بنی اسرائیل عبادت کرو اللہ کی جو میرا رب ہے اور آپ کا رب ہے. اور پھر ہے انہو من یشرک باللہ, indeed he who associates partners with Allah, یعنی کہ بے شک کہ جو شرک کرے گا. دیکھو من آ گیا نا, من کیا ہے؟ اسم الشرط, جو کوئی بھی شرک کرے گا, باللہ with Allah, associate partners with Allah, فقد then surely, یہ جواب و شرط ہے, then certainly, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں, then certainly حرم اللہ علیہ الجنہ, then surely Allah has forbidden upon him Jannah. بہت کلیئر ہے. امینہ یاد ہے, اگر اس کو, امینہ کو یاد ہوگا, شروع میں ہم لیسن کر رہے تھے تو مجھے امینہ نے پوچھا کہ یہ کہاں لکھا ہوا ہے قرآن میں کہ حرام ہے ان کے اوپر نا جنت. یہ دیکھیں, یہ وہ آیت آگے جو میں نے اس وقت آپ کو کوٹ کی تھی, اس وقت ہم شاید سورہ بقرہ میں تھے. تو انہو indeed he من یشرک, those who associate partners with Allah, فقط then certainly حرم اللہ has forbidden, اللہ حرام کیا اللہ نے, علیہ upon them, ان پر جنہ, ان پہ پیراڈائز کو حرام کیا. وَمَأْوَاهُ النَّارُ and his destination, his abode is the fire. اردو میں کر لیتے ہیں, بے شک جو شرک کرے گا اللہ کے ساتھ تو یقیناً حرام کر دیا ہے اللہ نے اس پر جنت کو, اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, وَمَا and not لِلظَّالِمِينَ for the wrongdoers, مِنْ أَنصَار any helpers, یعنی there will be no helpers for the wrong doers. جب جنت دوزخ کا ہو رہا اس وقت کوئی بھی ہیلپر نہیں ہوگا. اردو میں ہے, اور نہیں ہے ظالموں کے لیے کوئی بھی مددگار. سٹارٹ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ لقد کفر. لقد کفر کا مطلب ہے there is no doubt, there is no doubt, یعنی اللہ تعالیٰ خود ٹیسٹیفائی کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ خود اپنے کہہ رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ان اللہ کہ کفر الذین, کہ یعنی ان لوگوں نے کفر کیا ہے, وہ لوگ کفر کر رہے ہیں, خود ہی ٹیسٹیفائی کر رہے ہیں. they have certainly disbelieved, کہ جو کہہ رہے ہیں کہ اچھا ابھی پہلے اتنا کرتے ہیں. certain اللہ تعالیٰ کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں؟ لقد کفرا, there is no doubt that they are disbelievers. now who are these believers? اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں they are those who say, قالو, جو کہتے ہیں کہ مسیح جو ہے وہ اللہ ہے, یعنی عیسیٰ ابن مریم کو وہ اللہ مان رہے ہیں. کچھ ہے نا جو اللہ مانتے ہیں, جو اس کو گاڈ کہتے ہیں, جو اس کو گاڈ کا بیٹا کہتے ہیں, اور جو ان کو گاڈ 3 میں سے کہتے ہیں کہ وہ 3 میں سے ایک ہیں, ٹرینیٹی کا. اب یہ فرسٹ کانسیپٹ ہے جو ان کو گاڈ کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام از گاڈ, وہی اللہ ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ اسی کو کلیریفائی کر کے اپنی ٹیسٹیمنی دیتے ہیں, اپنا بتا رہے ہیں, اور اس کے بعد خود کہہ رہے ہیں کہ مسیح ہمسیلف, وقال المسیح, اور مسیح ہمسیلف عیسیٰ علیہ السلام نے خود کہا کہ اے بنی اسرائیل کہ میں اعبد اللہ ربی و ربکم, کہ آپ اللہ کی ورشپ کرو, وہ میرا بھی رب ہے اور آپ کا بھی رب ہے.
कितना क्लियर है। ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी भी ये नहीं डिमांड किया लोगों को कि आप मुझे वर्शिप करो। उन्होंने कहा वर्शिप अल्लाह रब्बी और रब्बकुम। और कौन सा वर्ड यूज किया? रब। सिर्फ अल्लाह भी नहीं कहा, रब कहा। रब का हमें मालूम है, रब का मतलब क्या होता है? रब वो होता है जो ओनर भी होता है, सस्टेनर भी होता है, प्रोवाइडर भी होता है, प्लानर भी होता है, क्रिएटर भी होता है। मतलब वही खालिक है, वही रज़ाक है, राज़िक है, वो हर कुछ वही है ना। अल्लाह के हाथ में, अल्लाह हमारी नशोनुमा करता है, अल्लाह हमें बढ़ाता है, चढ़ाता है, सब कुछ अल्लाह करता है। तो ईसा अलैहिस्सलाम को मालूम था अच्छी तरह, ना वो खुद खालिक थे, ना वो खुद उन्होंने अपने आप को पैदा किया, ना वो प्लानर थे, ना उन्होंने प्लान किया अपने पैदा होने के, ना अपनी जिंदगी की प्लानिंग की, अल्लाह की तरफ से जो प्लानिंग हुई है, ना वो प्रोवाइडर है, ना वो अपने लिए रिस्क खुद कर सकते थे, ना वो सस्टेनर है, ना वो अपने आप को खुद जिंदा रख सकते थे। ये सारी चीजें उनको मालूम थी, इसीलिए उन्होंने अपने लोगों से कहा कि रब मैं नहीं हूँ, रब वो है, मेरा भी और आपका भी। और हम पहले नहीं पढ़ चुके हैं, ये सूरह मरियम में आएगा, ये लिख लें जिसको आप लोग, जो लोग नोट करते हैं कि किस सूरह में और किस आया में है रेफरेंस को, कि सूरह मरियम यानी सूरह नंबर 19 आया नंबर 30 में अल्लाह ताला बताते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम जब क्रेडल में थे, जब वो अभी अपने क्रेडल में थे, तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा, और ये सब बनी इसराइल को मालूम था, सब बनी इसराइल को, वेरी फर्स्ट वर्ड्स जो थे ईसा अलैहिस्सलाम के जब वो क्रेडल में थे, उन्होंने क्या कहा? इन्नी अब्दुल्ला, बेशक मैं अल्लाह का स्लेव हूँ, मैं अल्लाह का गुलाम हूँ। इन्नी अब्दुल्ला या वर्शिपर हूँ, गुलाम हूँ, सर्वेंट हूँ, स्लेव हूँ। तो इन्नी अब्दुल्ला आतानी अल किताब व जअलनी नबिया। आतानी के ही हैज गिवन मी अल किताब द बुक व जअलनी नबिया एंड ही हैज मेड मी अ प्रॉफिट। क्रेडल में थे, और ये सूरह मरियम में उन्होंने ये कहा कि उस वक्त तो किताब भी नहीं आई थी, उस वक्त तो कुछ भी नहीं, लेकिन उनको मालूम था, सब कुछ अल्लाह ने बता दिया था। और क्रेडल में बात कौन करता है? क्रेडल में उन्होंने बात की जबकि वो अभी पैदा हुए थे, पता नहीं कितने दिन के थे। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने बहुत क्लियरली बताया कि मैं खुदा नहीं हूँ, पैदा होते ही बताया कि मैं खुदा नहीं हूँ, मैं खुदा का एक स्लेव हूँ, मैं अल्लाह का स्लेव हूँ। और फिर जो हमने सूरह आल इमरान में भी पढ़ा था, आल इमरान में भी अल्लाह ताला हमें बता रहे थे कि इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदू हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम। ये हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी कि अल्लाह ताला, ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा वो मेरा भी रब है, आपका भी रब है, सो आप उनकी इबादत करो, वही सीधा रास्ता है। अच्छा, फिर आया कंटिन्यू होती है, तो मैंने दो आपको रेफरेंसेस दिए कि मतलब इसी किस्म की बातें दूसरी सूरतों में भी है। अब ये है कि ये आया कंटिन्यू, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाहि फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नत व मअवाहुन नार। अल्लाह ताला बहुत क्लियरली बताते हैं कि जिस किसी ने अल्लाह के साथ पार्टनर को एसोसिएट किया, या किसी की इबादत की, जिसने इबादत की किसी और की, या किसी शख्स की, या किसी चीज की, लोग चीजों की भी तो इबादत करते हैं, कोई स्टैचू की इबादत करता है, कोई किस चीज की, तो इसीलिए किसी ने अगर किसी चीज की इबादत की, या किसी इंसान की इबादत की, या किसी मरे हुए की इबादत की, अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? जिसने भी शिर्क किया, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके लिए जन्नत में एंटर करना अल्लाह ने हराम कर दिया। वो जन्नत में एंटर नहीं हो सकेगा, और उसकी जगह कौन सी? कि उसका ठिकाना क्या होगा? इट विल बी द हेल फायर। फिर अल्लाह ताला ये भी कहते हैं वमा लिज़ालिमीना मिन अंसार, यानी कि और जालिमों के लिए कोई भी, रॉन्ग डूअर्स के लिए कोई भी मददगार नहीं होगा। अल्लाह ताला हमेशा शिर्क को जुल्म के साथ एसोसिएट करते हैं। आपको पता है पहले भी सूरह लुकमान में इन्ना शिर्क लजुल्मुन अजीम, कि क्यों अल्लाह ताला कहते हैं कि ये बहुत बड़ा जुल्म है? इसलिए कि अल्लाह है जिसने क्रिएट किया, अल्लाह ने जिसने हम सब कुछ दिया है, और हम जाके अल्लाह की इबादत करने के बदले किसी और की इबादत करना शुरू कर दें। दिस इज, कहते हैं ना, जुल्मुन अजीम है। दिस इज द ग्रेटेस्ट फॉर्म ऑफ जुल्म, ग्रेटेस्ट फॉर्म ऑफ इनजस्टिस। तो इसीलिए जो लोग शिर्क करते हैं वो जिन के साथ, जिनको अल्लाह के साथ जोड़ते हैं, चाहे ईसा अलैहिस्सलाम को जोड़ रहे हो, चाहे किसी नबी को जोड़ रहे हो, किसी और को, चाहे वो किसी स्कॉलर को जोड़ रहे हो, चाहे वो किसी सेंट को जोड़ रहे हो, चाहे वो किसी मरे हुए को जोड़ रहे हो। आई मीन लाइक, लोग जाते हैं शिर्क क्यों करते हैं? क्योंकि वो एक्सपेक्ट करते हैं कि ये हमारे लिए इंटरसीड करेंगे, ये हमारी सिफारिश करेंगे। लेकिन अल्लाह ताला क्लियरली बता रहे हैं कि ना ईसा अलैहिस्सलाम कोई, ना कोई और, कोई भी उनके लिए, उन जालिमों को जो शिर्क करता है उनको हेल्प नहीं कर सकेगा। तो हम इससे क्या सीखते हैं? हम ये सीखते हैं कि जो बिलीव करता है कि अल्लाह, कि ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो डिविनिटी है उनको, यानी वो खुदा है,
تو وہ ہمیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہے کہ اٹ از سرٹن کہ ہی واز ہی از ناٹ اے بلیور. جو یہ چیزیں بلیو کرتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ ہے یا اللہ کا بیٹا ہے یا 3 میں سے ایک ہے, اس کو سرٹنلی وہ بلیور نہیں. لقد کفر الذین, اس نے تو کفر کیا ہے, وہ سرٹن ہے. اس کے بعد ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو تمام میسنجرز آئے وہ سب ایک ہی میسج لے کر آئے, جو کیا تھا, توحید کا تھا. شرک نہیں ہے, توحید ہے میسج. کسی بھی نبی نے کلیم نہیں کیا کہ مجھے ورشپ کرو. سب نے یہ کہا اللہ کو ورشپ کرو. اور پھر ہم نے یہ بھی سیکھا, پہلے بھی سیکھا تھا, ابھی دوبارہ ریپیٹ, ابھی میں تیسری دفعہ ریپیٹ کر رہی ہوں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کبھی کلیم نہیں کی ڈیوینٹی, ہے کبھی الوہیہ کی انہوں نے کلیم نہیں کیا. انہوں نے اپنے آپ کو عبداللہ ہی کہا, دا سلیو آف اللہ کہا. اور سلیو کو کیسے ورشپ کر سکتے ہیں, مطلب ان لوگوں کے لیے جو عیسیٰ علیہ السلام کی ورشپ کرتے ہیں. پھر ہم نے یہ بھی سیکھا کہ یہ رول صرف ان کے لیے اپلائی نہیں ہوتے, جو بھی شرک کرے گا, جس طرح سے بھی شرک کرے گا, یعنی چاہے ابھی جو میں نے آپ کو بتایا, کسی نبی, کسی رسول, کسی سینٹ, کسی قبر میں جو ہے, ان کو جو بھی کرے گا, وہ سب کے سب ایسے ہیں کہ وہ سب کے سب سلیوز آف اللہ ہیں, ان کو ورشپ نہیں کیا جا سکتا ہے. اسی لیے جب لوگ جاتے ہیں قبروں پہ جاتے ہیں, وہاں جا کے دعائیں کرتے ہیں, وہاں جا کے وہ سفارش کرتے ہیں, یہ شفاعت مانگتے ہیں, تو there is no point, there is no sense in prostrating to the graves. گریوز کو بھی, اسکالرز کو بھی, کوئی جا کے اسکالر سے آگے, کوئی جا کے ان کے کیا ہوتے ہیں پیری مریدی ہیں, ان کو جا کے جھکتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری اس قسم کی ویڈیوز آتی رہتی ہیں, ان کے آگے جھکتے ہیں جا کے. تو ان کو پروسٹیٹ کرنا, ان کو جھکنا یا قبر پہ جھکنا, یہ سب شرک ہے. اگر ہم سیکھ رہے ہیں کہ اگر ہم نے اس طرح کا کچھ بھی کیا تو ہمیں جنت میں انٹر ہونا ہی فاربیڈن ہے, ہم انٹر کر ہی نہیں سکیں گے. اگر ہمارے جنت میں جانا ہے تو ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے پاس ایمان ہونا چاہیے اور عمل ہونے چاہیے. ایک حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رپورٹ کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ everyone from my nation will enter Jannah except those who refuse. Those who refuse. تو لوگوں نے پوچھا کہ او میسنجر آف اللہ, کون ریفیوز کرے گا, کون کرے گا ریفیوز؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو میری فرما برداری کرے گا, who obeys me, وہ جنت میں جائے گا. اور جو ڈس اوبے کرے گا, اس کا مطلب اس نے ریفیوز کر دیا. ریفیوز کر دیا یعنی ڈس اوبیڈینس کر دی. یہ بخاری میں ہے, آپ پڑھ لیجئے گا جا کے. تو یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے ہمیں ساری چیزیں بتا دی کہ کیا چیز ہمیں جنت میں لے جائے گی اور کیا چیز ہمیں دوزخ میں لے جائے گی. بہت کلیئر ہے. یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اگر لوگوں کو دیکھیں کہ کوئی شرک کر رہا ہے تو ہم اس کو روکیں, چاہے وہ کچھ بھی, کسی بھی فارم آف شرک کر رہے ہیں, ہم اس کو روکیں. کیونکہ ان کو بتا دیں ہم کہ یہ آپ جو ہیں, آپ جنت میں انٹر نہیں ہو سکیں گے, آپ دوزخ میں جائیں گے, آپ دوزخ کا ایندھن بنیں گے. اگر ہم ان کو نہ بتائیں, اچھی طرح نہ بتائیں, سنسیئرلی نہ بتائیں, حکمت کے ساتھ نہ بتائیں, تو قصور کس کا ہوگا؟ ہمارا ہوگا. We would be concealing the truth. اس کے بعد ایک اور اسی قسم کی ملتی جلتی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. یہ اب دیکھیں اسی طرح سٹارٹ ہو رہا ہے, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا, یعنی کہ certainly they have disbelieved those who said ان اللہ ثالث ثلاثہ, that Allah is the third of three. ابھی میں نے آپ کو بتایا پہلے میں کہا وہ کہتے تھے اللہ, یہ سیکنڈ آیت ہے اسی سے منسلک ہے, اسی کے متعلق ہے, اسی طرح کا ہے کہ لقد کفر الذین, certainly those who have believed, those who say کہ اللہ تین میں سے ایک ہے. یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا بے شک اللہ تیسرا ہے تین میں, ثالثو یعنی تھرڈ, ثلاثہ یعنی تھری, تھرڈ ہے آؤٹ آف دا تھری, یعنی ان میں سے ایک اللہ ہے. وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ but not is, وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ, there is no one worthy of worship, there is no ilah except one, except one Allah, except one ilah. حالانکہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے ایک معبود کے. اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے معبود جو عبادت کے لائق ہیں. وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا, اب یہ ایک وارننگ ہے, ان نون ہا یا, انتہو جو ہے ینتہو, اس کا روٹ لیٹرز ہے نون ہا یا, اور اس کا انتہا ینتہی انتہاؤن, انتہا ینتہی انتہاؤن, فارم 8 ہے یہ. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا, اور اگر وہ نہیں سٹاپ کریں گے, نہیں اس بات کو روکیں گے, نہیں ڈسکنٹینیو کریں گے. دیکھیں انتہا کا مطلب ہے جو اینڈ ہوتا ہے, جہاں پر ختم
ختم ہوتا ہے. تو اگر وہ اس کو نہیں ختم کریں گے, لم ینتہو, نہیں ختم کریں گے, اما یقولون, وٹ ایور دے سے, اگر وہ نہیں روکیں گے اس کو, اگر وہ نہیں باز آئیں گے اس سے جو وہ کہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ وارن کر رہے ہیں کہ اگر کہا تھا, اگر وہ نہیں رکیں گے, وہ شرط ہے, اگر وہ نہیں رکیں گے تو اس کا جواب کیا, لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. لا شورلی ہو گیا, سن نہ جو ہو گیا, پھر ڈیفینیٹلی آ گیا, نون مشدد آ گیا. مسنا اس کے آپ کے روٹ لیٹرز ہیں میم سین سین, اور یہ مسا کا مطلب ٹو ٹچ, ٹو افلکٹ. لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ, surely and definitely will afflict those who الَّذِينَ كَفَرُوا, those who disbelieve, minhum, among them, azabun alim, a punishment which is painful. Surely and definitely will afflict those who disbelieve, among them, a punishment painful, a painful punishment. یقیناً ضرور پہنچے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, ان میں سے دردناک یا دکھ دینے والا عذاب. اور اس کے بعد والا بھی کر لیتے, 74 بھی ساتھی, وہ بھی اس سے ساتھی ہے. افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ واللہ غفور رحیم. افلا, افلا ہے will, کا مطلب ہے question mark, will, کا مطلب ہے then, لا کا مطلب ہے not. افلا, will then not, یتوبون, they turn in repentance, they make tawbah, ilallah, to Allah. Will then not, they turn in repentance to Allah, وَيَسْتَغْفِرُونَهُ, and seek forgiveness from him. So اردو میں ہے کیا پس نہیں, کیا ہے, ہے پس, لا ہے نہیں, کیا پس نہیں, وہ توبہ کرتے ہیں اللہ سے اور استغفار کرتے ہیں اس سے, اللہ سے استغفار کرتے ہیں, توبہ کیوں نہیں کرتے ہیں, مطلب واللہ غفور الرحیم, and Allah is oft forgiving and always merciful, جبکہ اللہ بہت بخشنے والا اور ہمیشہ رحم کرنے والا ہے. ابھی یہ 73 اور 74 میں آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور بتا دیا کہ کون سے لوگ ہیں جو ڈس بلیورز ہیں. پہلا بتایا تھا جو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ مانتے ہیں, سیکنڈ بتایا جو کہ عیسیٰ علیہ السلام کو 3 میں سے ایک, یعنی اللہ تعالیٰ کلیئرلی ریجیکٹ کر رہے ہیں the doctrine of Trinity. ٹرینیٹی یعنی جو 3 کا جو کانسیپٹ ہے اس کو کلیئرلی ریجیکٹ کر رہے ہیں, کہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں اس کا مطلب اللہ کہہ رہے ہیں دس از کفر, یہ کفر ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں, ہمیں بتا رہے ہیں کہ صحیح کیا چیز ہے. صحیح چیز ہے وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. Allah tells us کہ there is no other ilah except one Allah. ویری کلیئر. اور ہم اور آپ اس بات کو امپورٹنس اتنا نہیں دیتے ہیں کیونکہ ہم اس بات میں بلیو نہیں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم اس پہ کیوں بار بار اللہ کہہ رہے ہیں. اللہ بار بار اس لیے کہہ رہے ہیں کہ صرف ہم نہیں ہیں, پوری دنیا کے لیے قرآن ہے, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. تو وہ لوگ بھی دیکھیں, وہ لوگ بھی سنیں, وہ لوگ بھی پڑھیں, وہ لوگ بھی سمجھیں. تو یہ بالکل ہی جھوٹ ہے کہ 3 میں سے ایک جو ہے وہ خدا ہے. ہمیں تو معلوم ہے کہ بالکل جھوٹ ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ وارننگ دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ لوگ they don't desist, they don't stop saying this, تو اور اسی پہ ان کی موت آ گئی. تو پھر کیا ہوگا, مطلب ایک تو یہ نا کہ وہ بول رہے ہیں لیکن مرنے سے پہلے انہوں نے توبہ کر لی, اسلام قبول کر لیا, توبہ کر لی, اور جو مسلمان بھی شرک کرتے ہیں انہوں نے بھی توبہ کر لی. تو پھر تو ٹھیک ہے, اللہ توبہ قبول کر سکتا ہے, لیکن کرنے والا ہے, اللہ کی مرضی ہے. تو پھر اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کوئی بھی بچا نہیں سکے گا اگر ہیئر آفٹر میں ان کو کیا ہوگا, ان کے لیے عذاب علیم ہوگا, یعنی درد دینے والا, دکھ دینے والا عذاب ہوگا. اور 74 میں اللہ تعالیٰ پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر یہ لوگ کیوں نہیں توبہ کرتے, کوسچن کر رہے ہیں کہ ان کو کیا چیز روک رہی ہے ان لوگوں کو کہ فرام سیکنگ ریپینٹنس, توبہ نہیں کر رہے ہیں, استغفار نہیں کر رہے ہیں. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کلیئر ریفیوٹیشن ہے کہ ایک بات یاد رکھیں کہ کرسچنز یہ بھی کہتے ہیں کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو وہ سنفل ہوتا ہے. کیوں سنفل ہوتا ہے, وہ لمبی ہسٹری لے کے بیٹھ جاتے ہیں, کیونکہ آدم علیہ السلام اور حوا, اور وہ کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام, نعوذ باللہ, ہم نہیں کہتے ہیں, کرسچنز کہتے ہیں, اسے یاد رکھیے گا, میں نہیں کہہ رہی ہوں, کرسچنز کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو بہکانے والی حوا تھی. تو وہ کہتے ہیں کہ حوا جو یہ ان کی سزا ہے کہ وہ ان کو درد ذہ ہوتا ہے, یعنی ان کو جو لیبر پینز ہوتے ہیں وہ بھی ان کی سزا ہے, اور پھر اس کے بعد جو ہے جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ بھی گناہگار پیدا ہوتا ہے. which makes no sense at all. پہلے تو سارا کانسیپٹ ہی کر لیتے کہ حوا نے ان کو بہکایا. نمبر 2 کہ درد ذہ اس لیے ہوتا ہے. نمبر 3 کہ بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ سنفل ہوتا ہے. تو اور پھر وہ کہتے ہیں, کرسچنز یہ بھی کہتے ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے کو بھیجا, یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا, تاکہ وہ ہم سب کے گناہ جو پیدا ہوں گے, جو بچے پیدا ہوں گے, ان سب کے گناہ وہ اپنے سر لے لیں.
وہ اپنے ذمے لے لیں تاکہ he takes the sins upon himself. اور اگر ہم عیسیٰ علیہ السلام پہ بلیو نہیں کرتے ایز اے رب یا ایز اے تھرڈ یا ایز اے بیٹا آف اللہ، اس میں تو بیٹے کی بات ہو رہی ہے کہ وہ اگر ہم یہ بلیو نہیں کرتے ہیں وہ 3 میں سے ایک ہے، ایک the father and the son and the holy ghost، آپ کو مطلب تو اس میں وہ سن ہے، تو وہ سن ہے، بیٹا ہے، تو اگر ہم یہ بلیو نہیں کریں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، تو we will be held accountable، ہمارے گناہ معاف نہیں ہوں گے، ہم گناہ گار ہی رہیں گے. یہ کانسیپٹ ہے بیسیکلی ان کا. لیکن ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ گناہ سے بچنے کا یہ طریقہ نہیں ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے یہ بھیجا ہوتا کہ بھئی میں اپنے بیٹے کو بھیج رہا ہوں، آپ اس کو مان لو تو آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے، اٹس ناٹ لاجک، اٹس ناٹ کلیئر، بالکل کوئی سینس نہیں میک کرتا ہے. لیکن پھر اللہ تعالیٰ یہ کیوں نہ کہتا کہ میں آپ سب کو بیٹے دے رہا ہوں، آپ اپنے بیٹوں کو قتل کر لو. He would have asked us to kill our own sons. کتنی کلیئر بات ہے کہ بھئی ہمارے گناہ معاف ہو جائیں گے، اپنے بچوں کو. نعوذ باللہ، یہ سب باتیں بالکل ہی سینس نہیں میک کرتی ہمیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ میں بہت فارگیونگ ہوں، میں بہت مرسیفل ہوں، اور اگر ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر لے گا. پھر یہ بھی یاد رکھیں the door to repentance is open to everyone. ٹو ایوری ون. کوئی بھی کرائم کیا ہو، کسی نے، میں کہتی ہوں قتل بھی کیا، زنا بھی کیا، جو بھی کیا، لیکن ان سب کے لیے توبہ کا دروازہ اللہ کے پاس ہمیشہ کھلا رہتا ہے. اور یہ کوئی کمپلیکیٹڈ نہیں ہے کہ یہ بھی کرو، وہ بھی کرو، فلاں چیز کرو، فلاں چیز کرو، یو ہیو ٹو بلیو ان دس، یو ہیو ٹو ڈو دس، یا اپنے جنگل میں جا کے رہنا ہے، یا صحرا میں جا کے رہنا ہے، اپنے گھر بار کو چھوڑ کے چلے جانا. یہ کچھ بھی نہیں ہے اسلام میں. اسلام میں بہت سمپل ہے، بس سنسیئر توبہ کر لیں، اللہ ول ایکسیپٹ اٹ. آپ نے 2 رکعت نفل پڑھ کے پڑھنے، 2 رکعت نفل پڑھ لیں. آپ نے کچھ صدقہ خیرات کرنا ہے، صدقہ خیرات کر لیں، اور آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیں. اور اللہ تعالیٰ بار بار ریمائنڈ کر رہا ہے کہ میں ہی غفور ہوں، میں ہی رحیم ہوں. تو ایون آفٹر شرک اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ جو ظلم عظیم ہے اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر لیں گے. اب تیسری چیز آ رہی ہے. اسی چیز کیا آتی ہے، اسی سے وہ بھی ریلیٹڈ ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل وامہ صدیقہ کانا یاکلان طعام انظر کیف نبین لهم الآیات ثم انظر ان یؤفکون. دیکھیں پہلے ورڈ فار ورڈ لکھ لیجیے. مل مسیح ابن مریم الا رسول. ماں کا مطلب ہے ناٹ. المسیح ابن مریم، Messiah, the son of Maryam, illa Rasul, except a messenger. Not is the Messiah, son of Maryam, except a messenger. نہیں ہے مسیح ابن مریم سوائے ایک رسول کے. قد خلت من قبلہ الرسل. قد یعنی certainly، خلت have passed before، من قبلہ before him. قد خلت certainly have passed من قبلہ before him رسل messengers plural ہے. وَأُمُّهُ صدیقہ and his mother was truthful. صدیقہ یعنی truthful، سچ بولنے والے. صاد دال قاف جسے ہم صدق کہتے ہیں نا، صادق صدق. وہ یقیناً گزر چکے ہیں ان سے پہلے کئی رسول. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول تھے، اور ان سے پہلے وہ ایکسیپٹ ایک میسنجر تھے، اس کے علاوہ کچھ نہیں تھے. اور یقیناً گزر چکے ہیں ان سے پہلے کئی رسول، اور ان کی امی صدیقہ یعنی سچ بولنے والی تھیں. اب یہ پوائنٹ آتا ہے، کانا یاکلان طعام. they both کانا they both used to یاکلان eat الطعام food. they both used to eat food. وہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے، یا اس طرح جس آرڈر میں وہ دونوں کھایا کرتے تھے کھانا. انظر سی، آپ دیکھیں، کیف یبین لہم الآیات، how we make clear for them the signs. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نظر ینظر نظرن، آپ دیکھیے کہ کیسے ہم کھول کے بیان کرتے ہیں ان کے لیے آیات. آپ دیکھیے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ثم انظر ان یؤفکون، آپ پھر دیکھیے، then see، پھر سے آپ دیکھیں how they are deluded. ان یؤفکون کہ کیسے وہ how they are یؤفکون deluded. deluded کا مطلب ہے deceived یا misled یا misguided. پھر دیکھیں کہ پھر آپ دیکھیں کہ کیسے وہ پھیرے جاتے ہیں، کیسے وہ پھر جاتے ہیں یا پھیرے جاتے ہیں. اور یؤفکون کے روٹ لیٹرز ہیں حمزہ فا کاف، حمزہ فا کاف، افکا یأفکو افکن، افکا یأفکو افکن. آپ کو یاد ہے جو سٹوری تھی عائشہ علیہ السلام کی کے اوپر جو تہمت لگی تھی، اس کو بھی افک کہتے ہیں نا، یعنی مسلیڈ ہو کے، ڈیسیوڈ ہو کے لوگوں نے یہ قصہ بنایا، جھوٹا قصہ گڑھ لیا. کس طرح ڈیلیوڈ ہو گئے تھے وہ لوگ. تو اب دیکھتے ہیں اس کی تفسیر. اس تفسیر میں اللہ تعالیٰ نے 2 بہت
क्लेम्स हैं, बिलीफ्स हैं, अकायद है लोगों के, यानी क्रिश्चियंस के जो अकायद है उनको रिफ्यूट किया है। देयर इज अ रेफ्यूटेशन, और उर्दू में कहेंगे तरदीद, तरदीद की है अल्लाह ताला ने 2 फॉल्स बिलीफ्स की, 2 गलत अकायद की। फर्स्ट रेफ्यूटेशन क्या है कि क्रिश्चियन कहते हैं कि ईसा अलैहि सलाम गॉड है, अल्लाह ताला कह रहे हैं नहीं, ही इज ओनली अ मैसेंजर। इस आयत पहले भी हम पढ़ चुके हैं, अभी इस आयत में दोबारा अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ही इज ओनली अ मैसेंजर, he is not anything but a messenger like other messengers, यानी दूसरे मैसेंजर्स की तरह, दूसरे रसूलों की तरह। तो फर्स्ट रेफिटेशन ये हो गई, फर्स्ट तरदीद ये हो गई कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो अल्लाह नहीं है, वो अल्लाह के मैसेंजर हैं, बाकी मैसेंजर्स की तरह, बाकी रसूलों की तरह। सेकंड रेफ्यूटेशन क्या चीज है, अल्लाह ताला के व उम्मुहु सिद्दीक़ा, और उनकी अम्मी जो है वो सिद्दीक़ा, वो सच्ची ट्रूथफुल इंसान थी। जूस क्या क्लेम करते हैं, जूइश क्लेम क्या है कि ईसा अलैहि सलाम की अम्मी नाउजुबिल्लाह शी वाज अनचेस्ट, वो कहते हैं इनके किसी के साथ अफेयर्स थे जिसकी वजह से ये नाउजुबिल्लाह ये बच्चा पैदा हुआ। तो अल्लाह ताला इसको रिफ्यूट कर रहे हैं, इसकी तरदीद कर रहे हैं, और अल्लाह ताला कह रहे हैं वो सिद्दीक़ा, यानी नॉट ओनली कि वो उनकी माँ थी और अच्छी थी, उसको बहुत क्लियरली कह दे वो सिद्दीक़ा थी, यकीन के साथ जो है वो अल्लाह पे भरोसा करती थी, कंप्लीट ट्रस्ट के साथ। शी बिलीव्ड इन अल्लाह, शी वाज नॉट अनचेस्ट, शी वाज एक्सट्रीमली ट्रूथफुल इन हर वर्ड्स आल्सो, इन हर एक्शंस आल्सो। उन्होंने कभी, जो सिद्दीक़ा होता है उसका मतलब ये वो कभी भी झूठ नहीं बोलता है, उन्होंने कभी झूठ नहीं बोली, बल्कि उन्होंने हमेशा ट्रूथ को टेस्टिफाई किया, उन्होंने हमेशा ट्रूथ की गवाही दी। और फिर आप ये देखें कि उनको किसने पाला पोसा, पलाया कह रही हूँ, का पाला पोसा, उनको अल्लाह ताला के नबी ने, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने उनकी परवरिश की, उनकी तरबियत की। तो उनकी जो तरबियत थी वो भी एक नबी ने की। तो इसीलिए वो एक उनका जो और आपको पता है कहाँ थी वो, एक कमरे में, मेहराब में, एक कमरे में रहती थी। तो उनकी जो कॉन्डक्ट है, उनका जो किरदार है वो एग्जेम्पलरी है। और फिर आगे जाके अल्लाह ने दोबारा भी उनके बारे में, मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत खूबसूरत बात की है। अभी वो इस आयत में नहीं है, अभी हम आगे जाते हैं ताकि हमारा मैक्सिमम कुछ आगे बढ़ सके। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं काना याकुलानि ताम, ये दोनों खाना खाया करते थे, दे बोथ यूज्ड टू ईट फूड। अब यहाँ खाने का क्यों मेंशन हो रहा है, बहुत जरूरी है इसको भी समझना। हम कहते हैं अल्लाह ताला ने छोटी छोटी बातें लिख दी हैं कुरान में कि वो खाना खाया करते थे। अल्लाह ताला बहुत सिंपल और क्लियर लॉजिक से लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो, समझो आप लोग कि एक क्रिएटर में, क्रिएटर जिसको कहते हैं यहाँ पर, क्रिएटर में और क्रिएशन में क्या फर्क है। द क्रिएटर कैन नॉट बी लाइक द क्रिएटर, लाइक द क्रिएशन, द क्रिएशन कैन नॉट बी लाइक द क्रिएटर। जो क्रिएटर है यानी वो क्या है, जो अल्लाह ताला जो क्रिएटर है, जो खालिक है, वो इंडिपेंडेंट होते हैं किसी भी नीड से, उनको खाने पीने की जरूरत नहीं है। दे डोंट नीड फूड अपनी सर्वाइवल के लिए, जिंदा रहने के लिए उनको फूड की जरूरत नहीं है अल्लाह ताला को। और अल्लाह ताला हई है, अल हई, ही इज एवर लिविंग, वो पहले से थे, वो अभी भी हैं, और वो हमेशा रहेंगे, हमेशा रहने वाले। जो हमेशा रहने वाले हैं वो स्टारवेशन से थोड़ी मर सकते हैं, वो भूख से थोड़ी मर सकते हैं, वो मर ही नहीं सकते, वो हमेशा जिंदा रहने वाले हैं। और दूसरी बात एक और, इसमें एक और भी खाने पीने का जो आता है, जिक्र आ रहा है, खाने पीने का जिक्र इसलिए भी आ रहा है कि जो ह्यूमन बींग्स हैं और जो एनिमल्स हैं ये इसी तरह बने हुए हैं। ये हम लोग क्रिएशन है ना, हम लोग के लिए खाना जरूरी है, और ये अल्लाह को ये फिट नहीं करता है, ये डिस्क्रिप्शन, ये एट्रीब्यूट, ये सिफत अल्लाह के लिए या क्रिएटर के लिए फिट नहीं करता है, बिल्कुल भी उन पे नहीं जमता है कि उनको खाने की जरूरत है। और फिर साथ साथ ये कि जब हमें खाने की जरूरत है तो फिर हमें ये भी देखना होता है कि व्हाट टू ईट, मतलब सिर्फ एक चीज नहीं है, एक हमारी नीड पे क्या है, खाने के लिए कोई चीज क्या खाना है। और जब हम कहते हैं क्या खाना है तो फिर हमें ढूंढना पड़ेगा वो चीज जो हमें खाने की जरूरत है। मतलब इट्स अ होल प्रोसेस ना, खाने के लिए सिर्फ ये तो नहीं कि खाना हमें ऊपर से आ रहा है, मिल रहा है और हम खा रहे हैं बैठ के। हमें खाने के लिए सोचना है कि क्या खाना है, खाने के लिए हमें खरीदना है, खाने के लिए हमें बनाना है या हमें बनवाना है या हमें तैयार खरीदना, जो भी है वी हैव टू सर्च फूड। मतलब उसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है, उसके लिए हमें जद्दोजहद करनी पड़ती है। और फिर क्या होता है कि हर बंदे को एक डिफरेंट टाइप का खाना भी पसंद होता है, हमारी डिजायर्स है, हमारी अपनी अपनी, एक कहेगा मेरे हस्बैंड को ये नहीं पसंद, एक कहेगा मेरी वाइफ को ये नहीं पसंद, एक कहेगा बच्चों को ये नहीं पसंद। तो हर बंदे की डिफरेंट डिजायर, इसीलिए अल्लाह ताला ने सिंपल लॉजिक से एक्सप्लेन कर रहे हैं। अल्लाह ताला की तो कोई डिजायर ही नहीं है ना, अल्लाह ताला इन सब डिजायर से ऊपर है, बालातर है, ही इज अबव एंड बियॉन्ड ऑल एंड एनी सच डिजायर्स।
تو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کھانا بھی کھاتے تھے اور ان کی امی دونوں، کہ وہ عیسیٰ پہلے تو یہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام بھی ایک پروفٹ ہیں اور پروفٹس کی طرح. نمبر 2 وہ کہہ رہے ہیں کہ ان دونوں کو کھانے کی ضرورت ہوتی تھی اپنی سروائیول کے لیے، اپنی ہیومن نیڈز کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. اس سے پتہ چلتا ہے بہت کلیئرلی کہ دونوں ہیومن بینگز تھے. اگر وہ ہیومن بینگز تھے تو پھر وہ خدا نہیں ہو سکتے، اللہ نہیں ہو سکتے تھے. ٹھیک ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں انظر کیف یبین لہم، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھیے کہ کس طرح ہم ان کے سامنے کھول کھول کر اپنی آیات کو بتاتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ ڈیلیوٹ ہو جاتے ہیں، وہ سچ کی طرف سے پھر جاتے ہیں. یہ تمام سائنس جو ہے بہت obvious ہیں کہ کرسچنز کو بھی معلوم تھا کہ پروفٹ عیسیٰ علیہ السلام، جیسس جس کو کہتے ہیں، وہ اور ان کی ماں جو ہیومن بینگز تھے، لیکن پھر بھی یہ سب سوچ سمجھ کے بھی، جان بوجھ کے بھی وہ لوگ ڈیلیوٹڈ ہو گئے. اس لیے کہتے ہیں ضالین، کہ وہ بھٹک گئے. تو اللہ تعالیٰ ان کو فیس ٹو فیس لا کے بتا رہے ہیں کہ اگر آپ اپنی ریزننگ کو یوز کریں، آپ اپنے انٹلیکٹ کو یوز کریں، آپ اپنی عقل کو ہی یوز کریں، تو آپ کو چیزیں آپ انڈرسٹینڈ کریں گے جس طرح صحیح چیز ہے. اتنی کلیئر لاجک ہے، اتنی پاورفل لاجک ہے، کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. ایون آفٹر دس ایکسپلینیشن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سب کچھ بھی ان کو بتا دیا، پھر بھی وہ کیا کرتے ہیں، وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں فیکٹس کو. تو اللہ تعالیٰ ان کے اس ایٹیچیوڈ کو کنڈیم کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں they refuse to accept the facts، کہ کس طرح وہ لوگ پھر بھی ڈس بلیو کر رہے ہیں. ہمیں بھی اپنے ارد گرد دیکھنا ہے اللہ کے سائنس کیا ہے، ہمیں بھی اپنی آنکھوں کو اور اپنے کانوں کو کھلا رکھنا ہے. جیسے ہر وقت پچھلی دفعہ بھی ہم کہتے ہیں ایک جانوروں کی طرح اپنی زندگی نہیں گزارنی ہے، ہمیں اپنی زندگی سوچ سمجھ کے عقل سے گزارنی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار قرآن میں بھی کہتے ہیں افلا تعقلون افلا تعقلون، کیا آپ عقل نہیں رکھتے ہیں؟ عقل تو رکھتے ہیں، عقل کو استعمال بھی کرنا ہے نا. اس کے بعد ہے 76، قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا واللہ هو السمیع العلیم. اب اللہ تعالیٰ ایک اور بات کہہ رہے ہیں، قل اتعبدون سے کا مطلب ہے ڈو یعنی کوسچن مارک، تعبدون یو ورشپ، من دون اللہ ادر دین اللہ، سے ڈو یو ورشپ ادر دین اللہ. آپ کہہ دیجئے کیا آپ عبادت کرتے ہیں اللہ کے سوا، ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، what has لا یملک، no power, no authority for you, lakum for you, ضرا ولا نفعا, to cause you any harm or any benefit. ضرا یعنی کوئی نقصان، کوئی ضرر، ضاد را ضرر، اور نون فاعین یعنی نفع، یعنی جو نہیں اختیار رکھتا کہ آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں، جو کہ نہیں اختیار رکھتا ہے کہ آپ کے لیے آپ کو کوئی ضرر پہنچائے، آپ کو کوئی نقصان پہنچائے، اور نہ کہ آپ کو کوئی نفع پہنچائے، کیا آپ اس کی عبادت کرتے ہیں. واللہ هو السمیع العلیم، اللہ کیا چیز ہے؟ all hearing ہے، سمیع ہے، and all knowing علیم ہے. العلیم السمیع آپ پڑھ چکے ہیں کافی ڈیٹیل میں. جبکہ اللہ وہی ہے جو خوب جاننے والا ہے، اور جو خوب سننے والا ہے، سمیع، اور خوب جاننے والا ہے، علیم. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ سمپل سی لاجیکل کویسچن جو ہے ان لوگوں سے پوچھیں جو میرے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتے ہیں، کہ کیا وہ اس کی عبادت کر رہے ہیں جو نہ اس کو کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے، نہ اس کو کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے. وہ کیوں ایسے لوگوں کی عبادت کر رہے ہیں؟ اگر وہ کوئی بینیفٹ پہنچا سکتے، فائدہ پہنچا سکتے جن کی آپ عبادت کر رہے ہیں، تو وہ سب سے پہلے تو اپنے لیے فائدہ اٹھاتے، سب سے پہلے وہ اپنے آپ کو اتنا، اپنے سٹیٹس کو اونچا کرتے. تو وہ ایڈمانش کر رہے ہیں، وہ کنڈیم کر رہے ہیں، وہ واضح و نصیحت کر رہے ہیں کہ جو اللہ کے ساتھ دوسرے رائیولز کو رکھتے ہیں، چاہے وہ آئیڈلز ہیں، چاہے مونیومنٹس ہیں، چاہے گریوز ہیں، چاہے کوئی اور فالس ڈیٹی، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان فالس ڈیٹیز کو they do not deserve any divinity اور any worship. اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ وہی ہے جو سمیع ہے، وہی ہے جو العلیم ہے. اللہ تعالیٰ ہر کچھ سنتا ہے، ہر چیز سنتا ہے جو ہم کہتے ہیں، چاہے ہم دل میں کہہ رہے ہیں، چاہے ہم زبان سے کہہ رہے ہیں. بہت کلیئرلی اللہ اس بات کو سمجھتا ہے ہم کیا کہہ رہے ہیں یا کیا کہنے والے ہیں، وہ بھی اللہ کو معلوم ہوتا ہے. بیفور اٹ کمز آؤٹ آف our mouth اللہ کو معلوم ہوتا ہے. اور اسی طرح وہ سنتا ہے، اور پھر اسی طرح he has knowledge، العلیم بھی ہے، whether وہ چیز ویزیبل ہے یا وہ چیز انویزیبل ہے، whether وہ چیز ظاہر ہے یا باطن ہے.
تو ہم جب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, ہم جب اللہ تعالیٰ کو سے نماز پڑھتے ہیں, جب ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہی ہماری تمام عبادات کو دیکھ بھی رہا ہوتا ہے, سمجھ بھی رہا ہوتا ہے اور سن بھی رہا ہوتا ہے ہماری دعاؤں کو, اور وہی ہے جس کو معلوم ہے کہ ہم کس سچویشن میں ہیں, اور وہی ہے جو ہماری تمام نیڈز کو فلفل کر سکتا ہے, وہی ہے جو ہماری دعاؤں کو رسپونڈ کر سکتا ہے, ہمیں جواب دے سکتا ہے. لیکن سٹل ہم دیکھتے ہیں ہمارے ارد گرد کہ لوگ قبروں پہ جا رہے ہیں, لوگ ادھر ادھر جا رہے ہیں, لوگوں کو سجدے کر رہے ہیں, ان اینیمیٹ چیزوں کو, بتوں کی پوجا کر رہے ہیں جو نہ کچھ دیکھ سکتے ہیں, نہ سن سکتے ہیں, نہ کچھ جانتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں یہ ان لوگوں کی بھی جا کے پوجا کر رہے ہیں, قبروں پہ جا رہے ہیں جو کہ مرے ہوئے ہیں, یعنی الائیو اور ڈیڈ دونوں کی یہ لوگ کرتے ہیں مزاروں پہ جا کے. اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے کہ وہ کسی کو ہارم لائے, بینیفٹ لائے. اگر وہ اپنی عقل یوز کریں وہ کبھی بھی ایسا نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں بچا کے رکھے کہ ہم اس قسم کی حرکتیں کریں. پھر ایک اور آیت کر لیتے ہیں, ابھی 47 ایک اور آیت کر لیتے ہیں. قل یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم غیر الحق ولا تتبعوا اہواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا کثیرا منہم نہیں ہے, میں نے اپنے آپ سے ایڈ کر دیا. وَأَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ. قُلْ یا اہل الکتاب, اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قل یعنی کہیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کہیے او پیپل آف دا بک, یا اہل الکتاب, او پیپل آف دا بک, لا تغلو فی دینکم. لا تغلو کا مطلب ہے ڈو ناٹ ایکسیڈ. غلو کے روٹ لیٹرز کیا ہیں؟ غین لام واو, غین لام واو, غلا یغلو غلون, غلا یغلو غلون, غلون. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اہل کتاب کو, the people of the book کو کہہ رہے ہیں لا تغلو, do not exceed, do not exaggerate, do not exaggerate فی دینکم, in your religion, غیر الحق, other than the truth. اللہ تعالیٰ اردو میں بتا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کہہ دیجئے اے اہل کتاب آپ حد سے نہ بڑھیں اپنے دین میں ناحق, بغیر کسی حق کے, یعنی ناحق آپ حد سے نہ بڑھیں, آپ غلو نہ کریں. اردو میں بھی ہم غلو کہتے ہیں, غلو نہ کریں. وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِنْ قَبْلُ, and وَلَا تَتَّبِعُوا, and do not you follow أَهْوَاءَ, the desires of قَوْمٍ, of a nation, of a people, قَدْ ضَلُّوا, certainly who went astray مِنْ قَبْلُ, before. یعنی کہ and do not follow the desires of a nation or of a people certainly who went astray before you. اور آپ نہ پیروی کریں خواہشات کی کسی قوم یا کچھ لوگوں کی جو یقیناً گمراہ ہو چکے تھے پہلے. دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں, اور آپ نہ پیروی کریں خواہشات کی کسی قوم کی یا لوگوں کی جو یقیناً گمراہ ہو چکے تھے پہلے. وَأَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ, and وَأَضَلُّوا كَثِيرًا, and they misled. اضلوا کا مطلب ہے انہوں نے مسلیڈ کیا, انہوں نے گمراہ کیا, اور ضلوا یعنی وہ خود گمراہ ہوئے, دونوں چیزیں ہیں. and they misled كثيرًا, and they misguided many people. وَأَضَلُّوا, and they misled, they misguided many people. وَضَلُّوا, and they themselves went astray عن سواء السبيل, from the straight path. خود بھی گمراہ ہوئے, دوسروں کو بھی گمراہ کیا. انہوں نے گمراہ کیا بہت سے, اردو میں انہوں نے گمراہ کیے بہت سے لوگوں کو, اور وہ بھٹک گئے, خود بھٹک گئے سیدھے راستے سے. خود میں نے ایڈ کیا کیونکہ خود سے ذرا سمجھ آتا ہے. وہ بھٹک گئے کہتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ جن کو گمراہ کیا وہ بھٹک گئے. اس میں مطلب یہ کہ ضلوا, اس لیے اضلوا اور ضلوا میں فرق یہ ہے. اس کی تفسیر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قل یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم غیر الحق, کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں او پیپل آف دا بک آپ اپنی لمٹس کو سے ایکسیڈ نہ کریں. پہلے ہم نے کیا سیکھا تھا کہ بنی اسرائیل اتنی انٹینس ہو گئی تھی اپنی نفرت میں, اپنی ٹرانسگریشن میں. جب پروفٹ آ کے کوئی بات, ہم نے پڑھا تھا نا پچھلی دفعہ, کہ جب کوئی ایسے نبی آتے جو ان کے دلوں کی بات نہیں کرتے تھے, جو چیز ان کو پسند نہیں آتی تھی, تو کیا کرتے تھے, یا تو ان کو جھٹلاتے تھے یا ان کو قتل کر دیتے تھے. یاد ہے نا آپ کو, اتنے انٹینس ہو گئے تھے, اتنے سیویئر ہو گئے تھے, اتنے شدید ہو گئے تھے اپنی مخالفت میں اور اپنی ٹرانسگریشن میں, اپنی عداوت میں اور اپنے حد سے گزرنے میں. ایک حد سے زیادہ گزر کے انہوں نے جھٹلایا بھی اور انہوں نے میسنجرز کو مار بھی ڈالا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ دوسری ایکسٹریم بتا رہے ہیں, مطلب حد سے گزرے ایک طرف نفرت میں, عداوت میں. اب اللہ تعالیٰ دوسری ایکسٹریم کا بتا رہے ہیں کہ اب جب وہ دوسری ایکسٹریم پہ چلے گئے, یعنی کہ وہی اہل کتاب کیا کرتے ہیں, وہ غلو کرتے ہیں, وہ ایکسیڈ کرتے ہیں, وہ زیادہ ایگزیجریٹ کرتے ہیں, اپنی لمٹس کو کراس کرتے ہیں. کس چیز میں؟ کسی کی تعریف میں.
किसी की तारीफ में या किसी को ऑनर करने में, किसी को प्रेज करने में या किसी को ऑनर, किसी को इज्जत देने में या किसी को एक स्टेटस देने में। एक तरफ से रसूल को वो कर दिया, रसूलों को, और एक तरफ से एक रसूल के साथ उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने को उठा दिया, उनके एक मैसेंजर को अल्लाह का दर्जा दे दिया, खुदा का दर्जा दे दिया, खुदाई दे दी। और ये जो है, ये मतलब इसका मतलब क्या, गुलू का मतलब यही है कि किसी चीज को उसकी जरूरत से ज्यादा उसको एग्जैजरेट करना, गुलू करके बताना। फॉर एग्जाम्पल आप किसी इंसान के लिए भी गुलू कर सकते, ओ वो तो बस, वो तो ऐसा है कि जैसे बस उसको सब कुछ मालूम है, हर चीज मालूम है, वो तो फ्यूचर के मुतालिक सब कुछ बता देते हैं, या एक टीचर के बारे में, एक स्कॉलर के बारे में, या कोई पायस पर्सन, बस उसने, ऐसा तो कोई भी नहीं होगा जिसने कभी भी गुनाह नहीं किया, लेकिन फिर भी हम किसी पायस पर्सन के बारे में कहेंगे ओहो वो तो बस ऐसा था कि बस वो तो जन्नती था। तो ऐसे कहना नहीं चाहिए हमको, ये हम गुलू में आ जाता है। हम ये कहेंगे उसके अमाल, उसका किरदार बहुत अच्छा था, बहुत, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, मतलब उनके अमाल ऐसे थे जैसे जन्नतियों के होते हैं। बट हम कहते हैं ना वो तो बस जन्नती है, वो हम एक एक्सट्रीम पे चले जाते हैं। तो अल्लाह ताला पीपल ऑफ द बुक को कह रहे हैं, अहले किताब को कह रहे हैं कि आप अपनी लिमिट्स को एक्सीड ना करें जब आप किसी को प्रेज करते हैं। जब आप ईसा अलैहिस्सलाम की इतनी प्रेज कर रहे हैं कि आप ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का दर्जा दे रहे हैं, क्लियरली अल्लाह ताला उनको बोल रहे हैं। और फिर अल्लाह ताला उनको ये भी कह रहे हैं, वला तत्तबिउ अहवा कौमिन क़द दल्लू, यानी कि आप मत फॉलो करें डिजायर्स उन लोगों की जो क़द दल्लू, जो कि खुद गुमराह हो गए थे, मिन क़ब्ल यानी पहले, व अदल्लु कसीरन व अदल्लु अन सवाए सबील, और वो जो है वो दूसरों को भी मिसलेड कर रहे थे। तो अल्लाह ताला इन्फॉर्म कर रहे हैं, हमें बता रहे हैं, उन लोगों को भी बता रहे हैं, अहले किताब को भी, और हमें भी बता रहे हैं कि लोग जो है क्रिश्चियंस ये क्यों इस तरह से मिसगाइड हुए, why these people got misguided, क्यों ये गुमराह हुए, because they followed the misguided people who came before them, क्योंकि उन्होंने उन गुमराह लोगों को फॉलो किया, उनकी इत्तिबा की, उनकी पैरवी की जो उनसे पहले आए थे। और उसमें जैसे मैंने आपको बताया हर किस्म के लोग थे, टीचर्स भी थे, प्रीस्ट्स भी थे, रैबाइस भी थे, जो भी थे, उन लोगों ने जो भी किया वो खुद तो मिसगाइडेड थे। वो कहते हैं हम तो डूबे हैं तुम्हें भी ले डूबेंगे सनम, हम तो डूबे हैं तुम्हें भी ले डूबेंगे। तो इसीलिए वो लोगों ने बहुत लोगों को सीधे रास्ते से, सवा असबील यानी सीधे रास्ते से, हमवार रास्ते से उनको मिसलीड कर दिया। अल्लाह कह रहे हैं डू नॉट फॉलो देम एंड देयर डिजायर्स, आप खुद उनको भी फॉलो ना करें, और वो जो आपके उनके जो डिजायर्स हैं उनको भी ना फॉलो करें। हम इससे क्या सीखते हैं, हम ये सीखते हैं कि जो अहले किताब है उन्होंने जब एग्जैजुरेट किया मैटर्स ऑफ रिलीजन में, तो वो क्या हुआ, दे वेंट एस्ट्रे, वो भटक गए, वो गुमराह हो गए। क्यों ना उन्होंने जो ऑलरेडी गुमराह लोग थे उनको फॉलो किया, उनके डिजायर्स को फॉलो किया। हम अब ये सीख रहे हैं, हमारे लिए हमने ये देख लिया, अब हम क्या सीख रहे हैं कि गुलू जो है वो फॉरबिडन है। दीन के मामले में खासकर अगर मैं ये तारीफ कर दूं कि भाई आप बहुत अच्छी हैं, ये है वो, या मैं बहुत अच्छी हूँ, या फलां बहुत अच्छा है, लेकिन हम उसको डिविनिटी का दर्जा नहीं दे रहे, हम उसको दीन से वो कॉन्ट्रडिक्ट नहीं कर रहा है, तो ठीक है किसी की तारीफ कर रहे हैं। लेकिन अगर दीन का मामला आ जाता है, अगर उसको खुदाई का लेवल दे देता है, उसको किसी को हम इतना ऊंचा बना देते हैं कि उसको जो रसूल नहीं है उसको रसूल बना दे, तो इस तरह से अगर हम करते हैं तो वो फॉरबिडन है, वो हराम है हमारे ऊपर। इस्लाम हमको एक्सट्रीमिज्म पे जाने से रोकता है। इस्लाम जो है वो कहते हैं मॉडरेट। मॉडरेशन क्या चीज है, उसका मतलब ये नहीं कि मॉडरेशन का मतलब है मॉडर्निज्म, दो डिफरेंट चीजें हैं। मॉडरेशन का मतलब है कि हम किसी चीज में एक्सट्रीम पे ना जाए। इट इज फॉरबिडन, देयर शुड बी नो एक्सट्रीमिज्म इन आवर डिवोशन टू इस्लाम। और इसका मतलब ये कि जो वी शुड नॉट ऑल्टर द रिलीजन ऑफ अल्लाह, ये भी हम सीख रहे हैं कि हम नई चीजें दीन में डाल लें, हम इनोवेशन करके इनोवेट करके नई चीजें दीन में डाल लें, जिसको कहते हैं बिदात। हम किसी चीज को हम बिदा ना करें, ये बहुत क्लियरली है कि हम बिदा ना करें। और जो लोग अगर बिदात कर रहे हैं, समझे को कहता है मैं तो इतने लाख दफा ये और इतने लाख दफा का खत्म करा रही हूँ और इतने दफा ये, मसलन एक एग्जांपल है 1,24,000 दफा ये करा रही हूँ, 25 लाख का खत्म करा रही हूँ, और हम बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाएंगे, वाह ये तो कितनी जबरदस्त है, ये खत्म भी कराती है, वो भी कराती है, और मैं तो कुछ भी नहीं कर रही हूँ। तो हम उससे इंप्रेस हो जाएंगे और हम भी वही काम शुरू कर देंगे, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका नहीं है। तो ये याद रखें, वी मस्ट नॉट बी इम्प्रेस्ड बाय मिसगाइडेड पीपल। वो अपनी तरफ से
नेक काम कर रहे हैं। जो बिदअत करने वाले होते हैं, जो बिदअती होते हैं, आप याद रखें कि वो बुरे लोग नहीं होते हैं कभी भी, वो लोग होते हैं जिनको पता नहीं होता है और वो गलत रास्ते पे इसलिए चल जाते हैं क्योंकि उनको लोगों ने मिसगाइड किया होता है। ये इसी तरह का, इसीलिए मैं बता रही हूँ कि वो बिदअती भी जब देखते हैं कि फलां इतना काम कर रहे हैं, हमारे बुजुर्गों ने ये कहा, बुजुर्गों को इल्म था कि नहीं था, लेकिन जब उन्होंने किया तो ये भी देख के वो सब करने लगे। तो हमें ये सीखना, हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारा जो दीन है वो वही है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया होता कि आप 1.25 लाख दफा करें तो आप 1.25 लाख दफा करें। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि 40 दफा ये करो तो आप 40 दफा करें। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर नहीं कहा तो मैं और आप कौन होते हैं, या हमारे रिश्तेदार या हमारे बुजुर्ग कौन होते हैं जो दीन में इनोवेशंस लेकर आए। तो याद है आपको, इसमें मैंने क्लास किया था जिसमें सुन्ना वर्सेस बिदा। अगर आप लोगों ने वो अटेंड किया था तो ठीक है, नहीं अटेंड किया तो वो भी आप लोग सुन सकते हैं। उसमें मैंने बिदअत के बारे में भी क्लियरली बताया था कि बिदअत क्या चीज होती है, सुन्ना वर्सेस बिदा। तो बस अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम अपने दीन को समझ सकें, ट्रूली समझ सकें, एक्सट्रीम पे ना जाएं और वही करें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मेरे रब ने जो कुछ सिखाया है मैं उसी पे अमल करता हूँ और मैं अपने रब को अच्छी तरह से जानता हूँ। जो अल्लाह ने बताया मैं उसी पे अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक दे। ना इस एक्सट्रीम पे ले जाए कि हम हेट्रेड में या अदावत में या दुश्मनी में बहुत स्ट्रांग हो जाए, ना इस एक्सट्रीम पे जाए कि हम अपनी प्रेज में किसी के लिए भी, किसी प्रॉफिट या किसी स्कॉलर या किसी प्रीस्ट या किसी आलिम या जो भी है उनके लिए हम इतना ज्यादा प्रेज करें कि हम उसको डिविनिटी का दर्जा दे दें। चलें, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यस प्लीज, क्वेश्चंस। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जन्नतुल मुकाम दोज़खुल हराम। मेरा क्वेश्चन ये है, ये जो तीन का इनका कॉन्सेप्ट है मुझे ये समझ में नहीं आता। एक तो ये लोग कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को नाज़ुबिल्लाह अल्लाह कहते हैं, एक ये कहते हैं कि नाज़ुबिल्लाह ये अल्लाह के बेटे, तीसरा क्या चीज है? होली गोस्ट जो वो कहते हैं ना, होली गोस्ट होता है क्या? पिछली दफा भी किसी ने पूछा था, मैंने सारा भेजा था होली गोस्ट का, इसी पे मैंने लेकिन डाला। आप कोई मुख्तसर सा बता सकती हैं कि क्या है, क्या है होली गोस्ट है क्या? जैसे अल्लाह ताला ने रूह का जिक्र किया ना कि हाँ रूह है, हम उसको कहते हैं रूहुल कुदस, हम कहते हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हम रूहुल कुदस कहते हैं, ठीक है ना। जी लेकिन जी। जब रूह का जिक्र किया तो इन लोगों के नजदीक रूह जो है वो अल्लाह की तरफ से रूह है, और इसीलिए वो अल्लाह की तरफ से रूह एक बना के एक्स्ट्रा, मुझे याद नहीं है ठीक से, मैं आपको वही दोबारा से भेज दूंगी सईदा, ऐसा ना हो कि मैं कुछ गलत जवाब दे दूं, मुझे ये ओके फिक्र होती ओके। है। हाँ, आपने पहले भी भेजा था लेकिन मुझे फिर भी सही समझ में मैं नहीं उसको आता। और ढूंढ के अच्छी तरह से आपको भेज दूंगी। ओके ओके, याद है बहुत आप ही ने शुक्रिया। पूछा था, पहले आप ही ने जी पूछा था। जी, मैंने ही पूछा था और अभी तक मेरे जहन में वो क्लियर नहीं है। चले मैं इंशाल्लाह दोबारा कहीं से और तरह क्लियर आ जाए तो वो आपको भेज देती हूँ, मुझे बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत लेकिन शुक्रिया, वही है कि जज़ाकल्लाह हमें खैर। पता है, हमें बस आप ये याद रखें, छोड़े उनके ट्रिनिटी को, आप बस ये याद रखें कि हमने नहीं ये सोचना है बस। हाँ, हमने नहीं सोचना है लेकिन क्योंकि फिर भी अकायद को मालूमात क्या। इतना, हाँ देखिए जितना कुरान में है बस इतना हम सीख रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। अभी भी हम काफी डिटेल में जा रहे हैं, मेरा प्लान नहीं था डिटेल में जाने का क्योंकि मैं चाह, नहीं, आप बहुत अच्छा कर रही हैं, डिटेल ही में तो जाना है जब तो हमें सही समझ में आएगा एक्चुअली कुरान। हम यहाँ रहते हैं ना इसीलिए थोड़ा डिटेल, अगर मैं पाकिस्तान बहुत। में इतनी डिटेल में नहीं जाती इस वक्त क्योंकि नहीं नहीं, पाकिस्तान में भी बहुत जरूरी है डिटेल में जाना, वहां भी लोगों को कुरान हाँ का इतना जरूर। नहीं पता है, बहुत जरूरी है, हमसे ज्यादा उनके लिए जरूरी है। लेकिन जाती हैं आप, बहुत अच्छा करती हैं, मुझे तो बहुत खुशी है इस चीज की। और कोई सवाल? हर दफा मैं जब कोशिश करती हूँ कि मैं आप लोगों से कहूँ कि मैं शॉर्ट करूँ, मैं चाहती हूँ मैं सूरह मायदा रमजान से पहले खत्म कर लूँ, आई डोंट नो खत्म होगा कि नहीं होगा। अच्छा चलें आगे, कोई और सवाल प्लीज, एनी क्वेश्चन? नो क्वेश्चंस, सबका सब क्लियर हो गया? तो बहुत क्लियर है ना, बहुत क्लियर है। बस अल्लाह का शुक्र है कि हम लोग नॉन मुस्लिम घर में नहीं पैदा, तो रोज कहती हैं अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने हमें मुसलमान घर में पैदा किया, इतने अच्छे माँ बाप दिए, दीन का फहम, दीन की तालीम अता फरमाई, दीन का फहम अता फरमाया ताकि हम समझ सके। अगर हमें नहीं होता तो हम भी तो भटके हुए होते ना, हमें कौन सिखाने वाला था? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह ताला ने हमें ये इल्म दे दिया, ये फहम दे दी ना, अल्लाह का बहुत करम है, वरना हम भी पता नहीं क्या कर रहे होते इस वक्त, जाके मज़ारों पे बैठे होते और सजदे कर रहे होते और पता नहीं उनसे मांग रहे होते। तोबा तोबा, बहुत ही अजीब हालात हैं। चलें फिर, अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो विल एंड हियर, सी यू नेक्स्ट ट्यूसडे इंशाल्लाह ताला।
چلیں دعاؤں میں یاد رکھیں, اور پلیز اگر کوئی رمضان کے بارے میں کچھ بھی ہے تو ابھی سے پھر مجھے بتا دیجیے گا, لکھ دیجیے گا, مجھے اس گروپ پہ ڈال دیں, تاکہ پھر اگر رمضان کے متعلق کچھ بھی ہے تو پھر ہم ایک کوشچن آنسر کر لیں یا کچھ بھی کر لیں. جی روحینہ آپ کچھ بول رہی ہیں؟ وہ سنا ورسز بدع وہ آرٹیکل وہ کہاں ملے گا مجھے؟ وہ میں آپ کو اسی پہ ڈال دیتی ہوں, ٹھیک ہے نا. جزاک اللہ. اوکے چلیں بھائی, بہت پرانے ہو گئے وہ سارے, اب پتہ نہیں مجھے یاد بھی نہیں کیا کیا تھا اس میں, لیکن مجھے یاد ہے کیا تھا. میرا خیال اب دوبارہ سے وہ تمام کورسز کرنے چاہیے تاکہ سب ریفریش ہو جائے, میں خود بھی ان کو دیکھ لوں نا. چلیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام, جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. وعلیکم. زہرا آپ ہم کو دعاؤں میں پلیز یاد رکھیں, سب لوگ یاد رکھیں. زہرا اسپیشلی اتنی دور سے انڈیا سے ہمارے جزاک لیے. اللہ. پلیز آپ سب بھی ایک دوسرے میں ایوری سنگل ڈے میں آپ لوگ کے لیے دعا کرتی ہوں. میں کہتی ہوں اللہ میرے تمام اسٹوڈنٹس, تمام فرینڈ, تمام رشتہ دار, تمام اسٹوڈنٹس اسپیشلی کہتی ہوں, تاکہ کوئی بھی اس میں سے وہ رہے. اوکے چلیں. الحمدللہ.